बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं असफन बुखारी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। व्यूअर्स, आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाने जा रहा हूं। बड़ी दिलचस्प स्टोरी है और मॉरल है इसमें, एक नतीजा है, एक सबक है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें। व्यूअर्स, भट्ठा जहां पर ईंटें बनाई जाती हैं, ये स्टोरी है उस भट्ठे की। एक भट्ठा मालिक और उसके मजदूर के दरमियान की ये स्टोरी है। भट्ठा मालिक जो कि एक अमीर तरीन शख्स है और उसका लेबर का एक बंदा जिसका नाम अल्लाह बख्श है, बहुत गरीब आदमी लेकिन मेहनती। अब होता क्या है कि अल्लाह बख्श को देखकर जो भट्ठा मालिक है वो ये सोचता है कि यार मैं इतना अमीर शख्स हूं लेकिन मैं अक्सर परेशान रहता हूं, मैं अक्सर थक हार जाता हूं। लेकिन अल्लाह बख्श जो सुबह सवेरे फजर के वक्त मेरे भट्ठे पे काम करने आ जाता है और सारा दिन यहाँ पे ईंटों पे काम करता है, भट्ठा पे काम करता है, ईंटें पकाते हैं, मट्टी गूंथते हैं, सारा एक वो ऑलराउंडर है अल्लाह बख्श। अल्लाह बख्श बड़ा फिट और हर वक्त खुश रहने वाला तंदुरुस्त इंसान। अब भट्ठा मालिक इस तजस्सुस में है कि अल्लाह बख्श को आखिर ऐसी क्या चीज अल्लाह बख्श के पास है जो उसको इतना तंदुरुस्त और इतना फिट, हसास बसास और खुश रखती है। भट्टे मालिक का जो तजस्सुस था, जो उसके जहन में वो एक फतूर चल रहा था कि मेरा मुलाजिम इतना ज्यादा हसास बसास, इतना खुश, और मैं इतना अमीर आदमी, इतना वेल सेटल्ड, पैसा सारा कुछ, लेकिन फिर भी परेशान, इतना हसास बसास नहीं रहता, परेशान रहता हूं अक्सर औकात। अब भट्ठा मालिक ने क्या किया? भट्ठा मालिक ने अब कुछ लोगों की ड्यूटी लगाई कि यार तुम लोग पता करो कि अल्लाह बख्श के पास ऐसा कौन सा अला दीन का चिराग है जो ये रोज सुबह आता है, छुट्टी भी नहीं करता, काम से काम भी प्रॉपर करता है, कभी ये बीमार भी नहीं होता, बिल्कुल ऐसे। और फिर जब शाम को ये काम से फ्री होता है, घर जाता है, घर से निकलता है तो ये नहा कर फ्रेश होकर ऐसे निकलता है जैसे कोई नवाब हो। मजदूरों ने उसके साथ, जो अल्लाह बख्श के साथ काम करते थे, उन्होंने इस बात को सीरियस लिया और अल्लाह बख्श की जो पड़ताल थी, जो रायकी थी, वो शुरू कर दी। अब होता क्या है कि जब भट्ठा मालिक के पास ये बात पहुंचती है कि यार और कुछ नहीं है अल्लाह बख्श के पास, कि अल्लाह बख्श का जो कुछ भी हमने देखा, जो मजदूर जिनके जिम्मे लगाया गया था, वो अब जब भट्ठा मालिक को बताते हैं कि यार हमने बॉस, जो उनका मालिक होता है तो वो उसे बॉस करके जाहिर बात है बात करेंगे, उसे कहते हैं कि हमने जो कुछ सर्च किया, जो कुछ देखा, वो ये था कि अल्लाह बख्श जब घर जाता है, जब घर से आता है तो उसकी जो ज़ौजा है, उसकी जो वाइफ है, उसको बादशाहों की तरह एक प्रोटोकॉल देती है। वो जब घर जाता है तो जाते ही उसकी बीवी ने उसके जूते उतारने हैं, उसको खाना देना है, उसकी एक खिदमत खातिर इस तरह करनी है जैसे एक बादशाह की होती है। वो उस पर कोई शक नहीं करती, किसी किस्म की उसके साथ इख्तलाफी बात नहीं करती, किसी किस्म का उसको टॉर्चर नहीं करती, जिस तरह आम रूटीन में हम सब जानते हैं बीवियां करती हैं। अब भट्ठा मालिक कहता है कि यार ये कैसे हो सकता है कि इन चीजों की वजह से अल्लाह बख्श इतना खुशहाल और इतना तंदुरुस्त है। बहरहाल क्योंकि वो एक साहिब इस्तात शख्स था, उसने कहा भाई यार नहीं, मैं इस तरह ये चीज नहीं मानूंगा, मैं इसको तजर्बातन साबित करना चाहूंगा कि वाकया ही इसके पीछे यही बात है या इसके पीछे कोई और बात है।
اب وہ وہاں پر موجود کچھ لوگوں کی ڈیوٹی لگا دیتا ہے کہ تم نے اللہ بخش اور اس کی بیوی کے درمیان شک پیدا کرنے، تاکہ اس کی بیوی جو ہے وہ اس کو وہ پروٹوکول نہ دے، پھر پتہ چلے گا کہ واقعہ ہی اللہ بخش کو بیوی کی سپورٹ تھی یا کوئی اور وجہ ہے۔ اب کیا ہوتا ہے کہ اب وہی مزدور جو اللہ بخش کے ساتھ کام کرتے ہیں وہ اس کے گھر جاتے ہیں اس کا پتہ کرنے کے لیے، جب وہ کام پہ ہوتا ہے تو وہ اس کی بیوی کو جا کے کہتے ہیں کہ اللہ بخش تو کام سے آ گیا تھا تو ابھی تک گھر نہیں پہنچا۔ اس کی بیوی کہتی ہے نہیں وہ تو اس ٹائم نہیں آتا، وہ تو لیٹ آتا ہے۔ تو وہ مزدور آگے سے اس کی بیوی کو کہتے ہیں کہ نہیں، پھر اس کا مقصد ہے کہ تمہیں ابھی تک اللہ بخش نے اندھیرے میں رکھا ہوا ہے، اللہ بخش نے تمہیں نہیں بتایا کہ اس کا جو اس نے دوسری شادی کر رکھی ہے، اس کا دوسری ایک عورت کے ساتھ تعلق ہے، وہ تو وہاں چلا جاتا ہے، ٹائم سے فری ہونے کے بعد وہ وہاں جاتا ہے، وہاں سے ہو کر یہاں آتا ہے۔ اب یہ بات جب اس کی بیوی کے کانوں پہ پڑتی ہے تو وہ بڑی پریشان ہوتی ہے کہ اللہ بخش تو ایسا نہیں ہے، لیکن کیونکہ وہ عورت تھی تو اس نے وہ چیز ذہن میں بٹھائی، اور جو ہی اللہ بخش گھر آیا تو اس نے اللہ بخش کے ساتھ وہ عورتوں والی ایک جو شکی سوچ تھی اس نے وہ شروع کر دی۔ اب وہ ایک جو بنیاد رکھی گئی ان میاں بیوی کے درمیان، وہ اس نتیجے پر پہنچی کہ کچھ دن بعد بھٹا مالک نے کہا اپنے مزدوروں سے کہ اللہ بخش نظر نہیں آ رہا، تو مزدوروں نے کہا کہ 2 دن ہو گئے ہیں اللہ بخش کام پہ نہیں آیا۔ اب بھٹا مالک نے کہا کہ یار اللہ بخش تو چھٹی نہیں کرتا تھا، تو ایسا کیا ہو گیا کہ اللہ بخش کام پہ نہیں آ رہا، پتہ کیا جائے، پتہ کرو کہ یار وہ کیوں نہیں کام پہ آ رہا۔ اب وہ مزدور جب اللہ بخش کا پتہ کرنے گئے تو گاؤں کے باہر ایک کہہ لیں آپ خستہ سی بلڈنگ، اس بلڈنگ کے باہر اللہ بخش ایک چٹائی ڈال کر ہیروین کا نشہ کر رہا ہے، نشے میں مبتلا ہے۔ وہ وہاں پہ انتہائی نشہ کی حالت میں ایک آپ کہہ لیں کہ بالکل جس طرح ایک شخص اپنی زندگی سے مایوس ہو کر پڑا ہوتا ہے نشہ کر کے، تو وہ دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں اللہ بخش یہ کیا، تم نے اپنا یہ کیا حال بنا رکھا ہے۔ تو اللہ بخش ایک ٹھنڈی سانس بھرتا ہے اور کہتا ہے کہ یار پتہ نہیں کس کی نظر لگ گئی اور میرے گھر کا سکون برباد ہو گیا اور میں اس حالت میں آ گیا۔ وہ لوگ جا کر اپنے مالک کو وہ سارا کچھ بتاتے ہیں کہ ہم یہ سب کچھ دیکھ کے آئے ہیں، اللہ بخش اس حالت میں تھا۔ تو اس کا جو اللہ بخش کا وہ بھٹا مالک تھا بڑا حیران ہوتا ہے کہ یار واقعہ ہی کیا ایک عورت کا ایک شوہر کو پروٹوکول دینا، عزت دینا، اس پہ ٹرسٹ کرنا اتنا اہمیت رکھتا ہے کہ ایک وقت وہ تھا کہ اللہ بخش نہ چھٹی کرتا تھا نہ اس قسم کی کوئی حرکت کرتا تھا، ماشاءاللہ صحت مند کام کرنے والا انسان تھا، اور اچانک ہماری ایک چھوٹی سی جو سازش تھی ہم نے اس کے گھر میں وہ پتہ لگانے کے لیے اپنی ایک جو وہ چال کھیلی، اس میں اللہ بخش اتنا مبتلا ہوا، اس کو ذہنی طور پہ اپنے گھر سے اتنی اذیت ملی کہ اللہ بخش کام سے بھی فارغ ہو گیا، گھر سے بھی فارغ ہو گیا، اور گاؤں کے باہر نشہ کی حالت میں وہ پڑا ہوا تھا۔ ویورز، سٹوری کا مورل یہ ہے کہ اگر انسان گھر سے سکون کی حالت میں ہو تو دنیا کی چاہے جتنی بھی پریشانیاں ہوں مرد برداشت کر جاتا ہے اگر اس کو گھر سے سکون ملے، اور اگر اس کی ہم سفر اس کی زوجہ اس کو ہاتھوں پہ اٹھا لے اور گھر جاتے ہی اسے ذہنی طور پہ ٹارچر کرنا شروع کر دے تو کبھی بھی وہ مرد پار نہیں لگے گا، وہ گھر پار نہیں لگے گا۔ گھر ایک گاڑی کی مانند ہے جس کو 2 پہیے لگے ہوتے ہیں، جسے میاں اور بیوی کہتے ہیں، وہ میاں اور بیوی مل کر اس گاڑی کو چلاتے ہیں۔ اگر
उन दो पहियों में आपस में इख्तलाफ हो जाए तो वो घर कभी भी नहीं चल सकता। व्यूअर्स, आज मेरा जो ये वीडियो बनाने का मकसद था, एक मोटिवेशनल, मैंने सोचा कि मैं आपको, जो भी किसी को भी अगर मेरी बात क्लिक कर गई तो इंशाल्लाह फायदा होगा जिंदगी में। शायद किसी की जिंदगी में इस बात से आसानी आ जाए, किसी के घर के माहौल में बेहतरी आ जाए। अपना ख्याल रखिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।